बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सेंट्रल लाइफ चैनल के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, जैसा कि आप सबको बखूबी इल्म है कि शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना चल रहा है, तो शाबान का महीना जो है ये हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को बहुत ही पसंदीदा महीना है। तो शाबान का महीना जो है, इसके शाबान के अंदर 5 हरफ आते हैं, यानी सबसे पहले शीन से मुराद शरफ के लिए, और उसके बाद आइन के सूर मुराद अलू यानी बुलंदी के लिए, और बा से मुराद बर यानी एहसान और नेकी वगैरह के लिए, और अलिफ से मुराद उल्फत के लिए, और नून से मुराद नूर के लिए। इन 5 हरूफ से मुतल्लिक़ फ्यूज़ात व समरात माह शुबान में अल्लाह की तरफ बंदे के लिए ख़ास होते हैं। इस महीने में नेकियों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, बरकतों का नज़ूल होता है, ख़ताएँ माफ़ की जाती हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। ये महीना दुरूद पेश करने का ख़ास महीना है। इरशाद बारी ताला भी है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। कि अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस के अंदर इरशाद फरमाता है कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं उस गैब बताने वाले नबी पर, ऐ ईमान वालो तुम भी उन पर दरूद और सलाम भेजो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद फरमा रहा है, और ये जो महीना है ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का पसंदीदा महीना है, जिसके बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप रिवायत करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, शाबान मेरा महीना है, रजब अल्लाह का और रमज़ान मेरी उम्मत का। शाबान गुनाहों को दूर करने वाला है और रमज़ान बिल्कुल पाक करने वाला है। तो आज जैसे कि शबे बारात आने वाली है, तो उनके लिए नवाफिल लेकर आए हैं। ये नवाफिल आपको गुनाहों की बख्शिश और मगफरत होगी, रंजो गम से निजात पाएंगे और रोज़ी में बरकत होगी। तो इस नवाफिल को जानने से पहले मैं आप सब के साथ अपने प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों के साथ जिक्र करता चलूं कि शाबानुल मुअज़्ज़म की एक, जैसे हमने शब बारात की पहले भी वीडियो बना चुके हैं, जिसके जो रावी हैं वो हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि तआला आप हैं, और जिसके अंदर 30 सहाबा से ये उन्हें बात मिली है कि जो शख्स ये नवाफिल जो मैंने पहले वीडियो बनाई है ये पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी तरफ 70 मरतबा नज़र करम फरमाता है, और उसमें अदना से अदना यानी हाजत जो है उससे 70 हाजतें पूरी होती है, और अदना से अदना हाजत जो होती है वो उसके तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जल्दी से जाकर वो वीडियो देख लें, ताकि आप इस रात के फ़ज़ाइल व बरक़ात से महरूम न रहें। तो जैसे कि कुरान मुक़द्दस के अंदर, इससे पहले कि मैं चाहता हूँ कि आपके साथ शेयर करता चलूँ कि इस रात के ज़िक्र जो है कुरान मुक़द्दस में, जैसे अल्लाह ताला फरमाता है, हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, कसम है रोशन किताब की जिसे हमने बरकत वाली रात में उतारा। तो हज़रत इब्ने अब्बास ने इस आयत की मुबारका की तफसीर में फरमाया कि हामीम यानी जो कुछ क़यामत के दिन तक होने वाला है उसका फैसला हो फरमा चुका है। वल किताबुल मुबीन से मुराद उन्होंने लिया है, कसम है किताब मुबीन यानी कुरान मजीद की, और आगे फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, हमने ये कुरान बरकत वाली रात में उतारा। तो कुरान मुक़द्दस जो है वो यानी निस्फ़ शअबान में ही उतरा, और हज़रत अकरमा के अलावा कई मुफस्सिरीन का यही कौल है कि ये इस रात से मुराद शब कद्र ही है। तो लिहाजा जिस तरह हमारे बुजुर्गों ने इस रात को गुजारा, हमें भी चाहिए इस रात को उसी तरीके पर चलते हुए हम गुजारे। और कुरान मुक़द्दस में जैसे आता है ना कि हाज़ा ज़िक्रुन मुबारकुन अंज़लनाहु, कि कुरान का मुबारक ज़िक्र जिसे हमने नाज़िल किया, कुरान की बरकतें तरह तरह की है। मसलन जिसने उसे पढ़ा और उसे माना, उसे जहन्नम की आग से निजात पाई। ये बरकत बढ़ते बढ़ते उसके आबाओ अजदाद और औलाद तक पहुँचती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने कुरान पाक की तिलावत देख कर की, अल्लाह ताला उसके माँ बाप से अजाब हल्का कर देता है, ख्वाह वो काफिर ही क्यों ना हो। तो इस रात के अंदर, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, आपको वजीफ़ा की तरफ चलते हैं कि नवाफिल बताएंगे। तो नवाफिल है क्या कि आपने हर रकत में, यानी आपने नवाफिल की रकत पढ़नी है ईशा की नमाज के बाद। जो शब बारात की रात का टाइम होता है वो सूरज गरूब होने से लेकर सहरी के वक़्त तक, यानी वो टाइम होता है, आपने उसके अंदर अंदर ही
آپ نے 4 رکعت نماز نفل ادا کرنے ہیں، 2 کر لیں وہ بھی ٹھیک ہے فابیہ، اگر نہ کرے 4 اکٹھے کی نیت کر لے، 4 اکٹھے بھی پڑھ سکتے ہیں، تو اس کی ہر رکعت میں آپ نے الحمد شریف کے بعد یعنی الحمدللہ رب العالمین اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 15 مرتبہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے دوسری رکعت میں بھی ایسے ہی پڑھنا ہے۔ پھر اگر سلام پھیر لیتے ہیں 2 رکعتوں کی آپ نے کی تھی نیت، تو سلام پھیر کر پھر 2 رکعتیں اور پڑھے، اور ایسے ہی یعنی اسی طرح یعنی 1 مرتبہ آپ نے الحمد شریف کرنے کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 15 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھنے کے بعد آپ نے سلام پھیر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کی فضیلت میں نے پہلے بھی آپ کو عرض کر چکی ہے، اور آپ کو ایک اور بھی نوافل کا طریقہ بتاتا چلو کہ الحمد کے بعد اگر آپ 5 بار قل هو اللہ احد یہ بھی آپ نے نوافل پڑھنی ہے، تو الحمد کے بعد آپ نے 5 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھنی ہے، یعنی 5 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو گناہوں سے پاک صاف کر دے گا اور آپ کی جو دعائیں قبول ہوگی۔ اور یہ عظمتوں والی رات ہے، اس رات کے اندر خوب عبادت کریں، کیونکہ دیکھیں نا نفلی عبادت کوئی بھی ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے ہم نے کرنی ہے، ہم نے کسی کو راضی کرنے کے لیے نہیں کرنی۔ جیسے کہ میں پہلے ہی بتا چکا حضرت اکرمہ کے علاوہ باقی سارے مفسرین کا یہی قول ہے کہ اسی رات میں قرآن مقدس اتارا گیا، تو ہم نے کرنی ہے اللہ کی رضا کے لیے۔ اگر کوئی لوگ کہتے ہیں کہ اس رات کی کیا فضیلت یہ ہے وہ ہے، آپ ان کی باتوں پر نہ جائیں، آپ اللہ رب العزت کی محبت کے لیے، اللہ رب العزت کے لیے آپ نوافل ادا کریں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا کریں، انشاءاللہ عز و جل۔ اللہ تو وہ ہے نا جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، تو آپ ایک دفعہ اس کی طرف رجوع تو کریں، اللہ کی طرف اگر ہم رجوع کریں گے، جس طرح مشکاہ شریف کی حدیث میں آتا ہے، احادیث کی کتب میں سیاستہ کی کتب میں سے مشکاہ شریف کے اندر احادیث میں نے خود بھی پڑھی ہے کہ اللہ رب العزت اپنے جلوہ قدرت کے ذریعے یعنی رات کا پچھلا پہر جو ہوتا ہے، آپ کوشش کریں کہ سحری کے وقت اٹھ کر ٹائم سے پچھلی رات اٹھ جائے اور سحری کے وقت اٹھ کر نوافل وغیرہ ادا کرے۔ اس وقت اللہ خود بلا رہا ہوتا ہے کوئی بندہ مانگنے والا ہے کوئی، اگر مثال کے طور پر یہاں میں آپ کو مثال دے کر سمجھا، اگر کوئی شخص کوئی چیز تقسیم کر رہا ہو اور دوسری سائڈ پر کوئی اور آدمی کھڑا ہو جس کے ساتھ ہمارا کوئی اختلاف وغیرہ ہو، ایک بندہ وہ بھی تقسیم کر رہا ہے، ایک یہ بھی تقسیم کر رہا ہے، اگر ہم ادھر جائیں اس کا اختلاف ہے، وہ ہمیں دے نہ دے یہ اس کی مرضی ہے، اور ایک بندہ ہمیں خود بلائے اور کہے کہ ہے کوئی مانگنے والا ہے، تو اگر وہ ہمیں بلا کر کوئی چیز دے تو اس سے ہم خالی تو نہیں رہیں گے نا، تو وہ تو سب سے بڑا، وہ تو بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی مانگنے والا۔ یہ تو ہمارے اندر ہی کمی ہے کہ آج ہم بھولے بیٹھے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، آخر میں یہی عرض کرتا چلوں کہ اس رات کے اندر آپ نفلی عبادت بھی کریں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف کے نذرانہ بھی بھیجیں، حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر آپ درود شریف بھی پڑھیں۔ اگر آپ کو ہمارے آج کا یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگے ہوئے بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے، اور اپنے تمام دوست احباب کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ وہ بھی اس بابرکت رات یعنی یہ نوافل ادا کر کے اس رات کے جو فضائل و برکات ہیں وہ ان سے محروم نہ رہیں اور فضائل و برکات کو وہ حاصل کر لیں۔ دعا ہے رب لم یزل ہم سب کو سدا اپنی عافیت کے سائے میں رکھے، آمین۔